आप देख रहे हैं डीडी कश्मीर, एहसास कश्मीर का। नमस्कार, आदाब नाजरीन। आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में मैं अर्जुमंद अली खान पूरी टीम की तरफ से आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से बलूचिस्तान में जारी रियासती दहशत गर्दी को लेकर आलमी बिरादरी में बढ़ती तशवीश और अक़लियती अहमदी फ़िरक़े पर बढ़ते जुल्म जबर पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही बलूचिस्तान और सिंध सूबे की राजधानी में तूफानी बारिशों की वजह से पैदाशुदा संगीन सूरत हाल के अलावा सियासी और समाजी हलकों की ताज़ा तरीन अहम खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र आज के शुमारे की सुर्खियों पर। बरतानवी पार्लियामेंट में खुसूसी कॉन्फ्रेंस में फिर उठा मसला बलूचिस्तान। ईद उल अजहा पर अक़लियती अहमदियों पर जुल्म से दुनिया में शर्मसार पाकिस्तान। और क्वेटा और कराची में हुकूमती बेहिसी से बेयारो मददगार सैलाब ज़दगान। सबसे पहले रुख करते हैं बरतानिया की राजधानी लंदन का और जायजा लेते हैं पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से आज़ादी की मांग करने वाले बलूचिस्तान के लोगों पर जारी रियासती मजालिम को लेकर आलमी बिरादरी में बढ़ती तशवीश का। इस सच्चाई की ताज़ा मिसाल बरतानवी पार्लियामेंट में मसला बलूचिस्तान पर हुई हंगामी कॉन्फ्रेंस से सामने आई। इस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में ब्रिटिश पार्लियामेंटेरियंस और इंसानी हुकूक कारकुनों के अलावा जिलावतन बलूची और सिंधी लीडरों ने खुसूसी तौर पर शिरकत की और पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में इंसानी हुकूक की मुसलसल बढ़ती खिलाफ वर्जियों की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की। कुदरती वसाइल और बेशकीमती मादनियात से मालामाल आज़ाद रियासत बलूचिस्तान पर पाकिस्तान के 1948 में जबरन कब्जे के बाद से पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से बलोचों पर बढ़ती जुल्म ज्यादतियों को लेकर सिर्फ जिला वतन बलोच लीडरान ही नहीं बल्कि आलमी बिरादरी में भी तशवीश बढ़ रही है। इसी तशवीश के मद्देनजर लंदन में बरतानवी पार्लियामेंट में एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई। कॉन्फ्रेंस का मौजू रहा बलोच लाइव्स मैटर और इस कॉन्फ्रेंस की रहनुमाई की ह्यूमन राइट्स कैंपेनर नताली बेनेट ने। इस कॉन्फ्रेंस में बरतानवी पार्लियामेंटेरियंस, सियासी समाजी तज्जियाकारों और इंसानी हुकूक कारकुनों के अलावा जिला वतन बलोच और सिंधी लीडरान ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। खास बात ये रही कि इस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के बलूचिस्तान पर जबरन कब्जे और इंसानी हुकूक की बढ़ती पामाली के खिलाफ आवाज उठाई गई। This is one of the first times that any meeting has taken place in the British House of Parliament on Balochistan. So it's a very important, significant first step towards engaging more members of the House of Commons and the House of Lords in exposing Pakistan's human rights abuses and war crimes in occupied Balochistan. I hope that out of this meeting we will be able to engage with more MPs to put pressure on the government, in particular to crack down on arms sales to Pakistan and on civilian aid until Pakistan starts respecting human rights. लंदन में बरतानवी पार्लियामेंट में मुनक्किदा बलोच लाइव्स मैटर नामी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में शामिल जिला वतन बलोच और सिंधी लीडरों ने आलमी नुमाइंदों को पाकिस्तान में मुसलसल बढ़ते रियासती मजालिम से बाबर कराया। जिला वतन रहनुमाओं ने कहा कि पाकिस्तान में अपने कुदरती वसाइल की लूट खसूट के खिलाफ आवाज उठाने वाले बलोचों, पश्तूनों और सिंधियों की नस्ल कुशी की साजिशें उरूज पर पहुंच गई हैं। इन्हीं साजिशों के तहत पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI बलोचों,
پشتونوں اور سندھی نوجوانوں کو جبرن اغوا کر کے ماں برائے عدالت قتل کر رہی ہے۔ This is one of the most ruthless army in the world that has committed not one, numerous genocide in Bangladesh, genocide in Balochistan, genocide in Sindh, genocide in Pashtunkhwa. They don't have care of any care of life. پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان اور سندھ صوبہ دونوں قدرتی وسائل سے مالا مال ہیں۔ بلوچستان صوبے میں تو صرف سونے چاندی کی کانوں اور سوئی گیس جیسی بیش قیمتی معدنیات کی بھرمار ہی نہیں، بلکہ گوادر بندرگاہ جیسے سمندری ساحل والا بلوچستان پورے جنوبی ایشیائی خطے میں جغرافیائی اہمیت رکھتا ہے۔ لیکن چین اور پاکستان بلوچستان کے ان قدرتی وسائل کا جبرن استحصال کرنے کے لیے مقامی بلوچوں پر بے انتہا ظلم و ستم کا قہر برپا کر کے انہیں نقل مکانی کرنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ یہی وجہ رہی کہ کانفرنس سے جڑے لکھو لوہانا نے کہا کہ اس ظلم و زیادتی کے خلاف آواز اٹھانے والے بلوچوں اور سندھیوں کو یہ دہشت گرد بتا کر ان کے ساتھ ظالمانہ رویہ اختیار کر رہے ہیں۔ What is our crime? Yes, we Baloch and Sindhis have done a crime, and that is why we are being punished. And our crime is that 80% of wealth of Pakistan comes from nowhere but Balochistan and Sindh. Because the entire geostrategic importance of Pakistan entire that comes from Balochistan and Sindh. پاکستان میں فرقہ پرستی و دہشت گردی کو حاصل سرکاری سرپرستی کی پالیسی کے سبب آج پنجاب صوبے کی بالادستی کے خلاف باقی تینوں صوبوں میں بسنے والی قومیں پاکستان سے آزادی کی مانگ کر رہی ہیں۔ پاکستان سے آزادی کی مانگ کو بین الاقوامی سطح پر تقویت دینے کے لیے بیرونی ملکوں میں احتجاجی مظاہرے کر رہی ہیں۔ پاکستان کے بلوچی، سندھی، پختون اور گلگت بلتستان کے جلا وطن لیڈران انسانی حقوق کے عالمی اداروں سمیت پوری بین الاقوامی برادری سے ریاستی مظالم سے نجات دلانے میں مدد کرنے کی گہار لگا رہے ہیں۔ اب بات پاکستان میں فرقہ وارانہ منافرت کے جنون میں اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و زیادتیوں کے بڑھتے واقعات کی۔ ایسا ہی ایک انسانیت سوز واقعہ پاکستان کے پنجاب صوبے کے فیصل آباد شہر میں منظر عام پر آیا۔ تشویشناک پہلو یہ رہا کہ فیصل آباد میں اقلیتی احمدی فرقے کے خلاف ظلم و زیادتی کا یہ واقعہ عید الاضحیٰ کے روز پیش آیا۔ فیصل آباد میں 3 احمدیوں کو عید پر نماز ادا کرنے اور قربانی دینے پر فوجداری کے معاملے میں گرفتار کر لیا گیا۔ خود کو اسلامی جمہوریہ ملک اور ریاست مدینہ طرز کی حکومت کے دعوے کرتے نہیں تھکتے پاکستانی حکمران، لیکن اسی پاکستان میں اسلامی عقیدے اور روایات پر عمل کرنے والے اقلیتی فرقے تک ریاستی ظلم و جبر کا شکار ہو رہے ہیں۔ ایسا ہی ایک انسانیت سوز واقعہ عید الاضحیٰ کے موقع پر پاکستان کے پنجاب صوبے کے فیصل آباد شہر میں پیش آیا۔ فیصل آباد شہر کے نواحی علاقے میں اقلیتی احمدی برادری کے 3 افراد کی عید کے روز جبرن گرفتاری کو لے کر خوف و دہشت پھیل گیا۔ گرفتار شدہ احمدی یعنی قادیانیوں کا جرم رہا اسلامی جمہوریہ پاکستان میں عید الاضحیٰ پر خصوصی نماز ادا کرنا اور اسلامی عقیدے اور روایات کے تحت جانوروں کی قربانی دینا۔ اور اب تو پاکستان میں باقاعدہ انتظامیہ کی طرف سے بھی بعض جگہ اعلان کیا گیا ہے کہ عید کے 3 دن کوئی احمدی کسی جانور کو ذبح نہیں کر سکتا، چاہے قربانی کے لیے ہو یا کسی بھی مقصد کے لیے ہو، کیونکہ اس طرح اسلامی شعائر کی بے حرمتی ہوتی ہے۔ نعوذ باللہ، قربانی اگر احمدی کرتے ہیں تو یہ قربانی صرف ان نام نہاد مسلمان علماء کا حق ہے، صرف ان لوگوں کا حق ہے
جن پر یہ علماء مسلمان ہونے کی مہر ثبت کریں۔ یوں تو پاکستان میں فرقہ پرستی اور دہشت گردی کی پوش پناہی کی ریاستی پالیسی کی وجہ سے تمام اقلیتی فرقوں کے خلاف ظلم و جبر کے واقعات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، لیکن پاکستان میں فرقہ وارانہ منافرت کے جنون میں اقلیتی احمدی برادری کو سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت ظلم و زیادتیوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ سچائی پاکستان کے پنجاب صوبے کے فیصل آباد ضلع میں اقلیتی احمدیہ فرقے کی عبادت گاہ پر شدت پسندوں کے ہجوم کی جانب سے کیے گئے حملے کے بعد تباہی کے مناظر دیکھ کر خود بخود واضح ہو جاتی ہے۔ رات کے اندھیرے میں خفیہ طور پر بنائی گئی یہ ویڈیو فیصل آباد ضلع کے گھسی پورہ علاقے میں احمدیوں کی عبادت گاہ پر بولے گئے دھاوے کی ہے۔ انسانیت سوز پہلو یہ رہا کہ احمدیوں کی عبادت گاہ پر شدت پسند تنظیموں کے کارکنوں نے یہ حملہ بھی عید الاضحیٰ کی نماز ادا کرنے پر کیا۔ قرآن اور حدیث کے بعد 1974 کے آئین میں بھی یہ بات موجود ہے۔ آج بھی تعزیرات پاکستان میں یہ بات موجود ہے کہ قادیانی مرتد ہیں، دار اسلام سے خارج ہیں۔ یہ اپنے آپ کو نہ مسلمان کہلوا سکتے ہیں، نہ اپنی یہ گردوارے کو عبادت گاہ کہہ سکتے ہیں، نہ اسلام کے نام پہ اپنے اس گردوارے کا نام رکھ سکتے ہیں، نہ کوئی اسلامی نہ قرآن پاک کی تلاوت نہ کلمہ پڑھ سکتے ہیں، اور نہ ہی اسلامی شعارات اس پر عمل کر سکتے ہیں۔ اس میں قربانی بھی ہے، اس میں زکوٰۃ بھی ہے، اس میں رمضان شریف کے روزے بھی ہیں، اس میں مسجدیں بھی ہیں، اس میں مسجدوں کے مینار اور محراب بھی ہے۔ یہ پاکستان کے آئین کے مطابق یہ سب یہ نہیں استعمال اور یہ نہ کر سکتے ہیں، تو فی الفور قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور ان کو کفر کردار تک پہنچایا جائے۔ تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں اقلیتی احمدیوں کے خلاف فرقہ وارانہ منافرت اور فسادات میں سب سے ترقی پذیر پنجاب صوبہ سب سے آگے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں احمدیوں کا گڑھ مانے جانے والے پنجاب صوبے کے ربا قصبے میں رہائش پذیر احمدی خاندان تک خود کو بالکل غیر محفوظ محسوس کرتے ہیں، کیونکہ ان کے سر پر ہر وقت فرقہ پرست دنگائیوں کی دہشت کا سایہ منڈراتا رہتا ہے۔ ہم بہت زیادہ خوفزدہ تھے، ہر وقت دروازے بند رکھنے، کھڑکیاں بند رکھنے، ایون کہ روشن دان تک بند رکھنے کہ کہیں سے یہاں سے کوئی فائرنگ نہ ہو جائے یا کوئی داخل نہ ہو جائے۔ پاکستان میں فرقہ پرستی اور دہشت گردی کے بڑھتے بول بالے کے سبب اقلیتی احمدی فرقے کی عبادت گاہ پر حملے کے یہ مناظر ہیں پنجاب صوبے کے سیالکوٹ شہر کے۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کے سیالکوٹ شہر میں مقیم اقلیتی احمدی فرقے کے مذہبی عقیدے کی تاریخی علامات رہی 100 برس پرانی عبادت گاہ پر مئی 2018 کو شدت پسندوں کے ہجوم نے بے حد منصوبہ بند طریقے سے حملہ کیا۔ تشویشناک پہلو یہ رہا کہ شدت پسند تنظیم تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں نے پولیس کے اعلیٰ افسران اور ضلع انتظامیہ کی معاونت میں اقلیتی احمدیوں کی قادمی عبادت گاہ کو نیست نابود کیا، اور حملہ ور کھلے عام احمدیوں کی عبادت گاہوں پر مزید حملے کرنے کی دھمکیاں دیتے رہے۔ یا تو ہمیں مار دو، یا تو میرے وجود کے ٹکڑے کر دو، یا آئندہ جمعے سے پہلے اس کو بند نہ کیا گیا تو ڈونگا باغ سے تمہارے آفس کا رستہ دور نہیں، اور میں یقیناً محبت سے کہوں گا، اس لیے آپ مسلمان ہیں، ڈی پی او ڈی سی او صاحب مسلمان ہیں، اگر آپ لوگوں نے یہ کام کیا تو ہم شکر گزار ہوں گے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئے۔ آپ نہیں بھی شامل ہوں گے تو ہم کریں گے، جس کو شرم آئی منہ نیچے کر لے، ہم کریں گے، میں اس کو بند کر کے دکھاؤں گا، میں تمہیں وہ محل گرا کے دکھاؤں گا۔ پاکستان میں فرقہ واریت کے جنون میں صرف احمدیوں کی عبادت گاہوں اور قبرستانوں پر ہی نہیں بلکہ عیسائیوں کے گرجا گھروں اور ہندوؤں کے مندروں پر بھی آئے روز حملے ہو رہے ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ پچھلے کئی برسوں سے پاکستان میں غیر مسلم اقلیتی فرقوں کی نابالغ بچیوں کو اغوا برائے نکاح کے ذریعے جبرن مذہب تبدیل یعنی مسلمان بنائے جانے کے واقعات میں ہوش ربا اضافہ ہوا ہے۔ تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں بڑھتی ظلم و زیادتی اور انسانی حقوق کی پامالی کے خلاف آواز اٹھانے پر
अक़लियती फिरकों के बेगुनाह लोगों पर ब्लास्फेमी के झूठे इल्जामात लगाए जा रहे हैं और तौहीन रिसालत के झूठे इल्जामात में अक़लियतों को सरेआम तशद्दुद का निशाना बनाकर जिंदा जलाए जाने के घिनौने वाक़यात तक मंजर-ए-आम पर आ रहे हैं। इस सच्चाई की बदतरीन मिसाल पाकिस्तान के पंजाब सूबे के सियालकोट शहर में गारमेंट्स कंपनी में मैनेजर रहे श्रीलंका के शहरी प्रियंका कुमारा के बाहिमाना कत्ल के सनसनीखेज वाक़े से पूरी तरह वाज़ेह हो चुकी है। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है क्वेटा और कराची में सैलाबी तबाहकारियों को लेकर मचे हाहाकार पर रिपोर्ट। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान के पंजाब सूबे में ज़िमनी इंतखाबात से कबल साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की पार्टी पीटीआई के उम्मीदवारों और सियासी कारकुनों की पकड़ धकड़ का सिलसिला तेज हो गया। पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लीडरों ने पार्टी उम्मीदवारों के दफ्तरों पर पंजाब पुलिस के हमलों और सियासी कारकुनों की गिरफ्तारियों को प्री पोलिंग धांधलियों का तानाशाही हरबा दिया। दूसरी तरफ पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी एस्टैब्लिशमेंट और चीफ इलेक्शन कमीशन को मुतनब्बे किया कि अगर साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं कराए गए तो पाकिस्तान में भी श्रीलंका जैसे संगीन हालात पैदा होने से कोई नहीं रोक सकेगा। पाकिस्तान की इख्तिसादी राजधानी कराची की पुलिस ने साबिक वफाकी वजीर और MQM के लीडर बाबर गौरी के खिलाफ दहशतगर्दी के मामले में ठोस सबूत न मिलने पर रिहा कर दिया। कराची पुलिस ने बताया कि बाबर गौरी पर 2015 में MQM यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी डॉक्टर अल्ताफ हुसैन की इश्तियाल अंगेज तकरीर में सहूलियत करने का इल्जाम था। लिहाजा बाबर गौरी को चंद हफ्ते पहले लंदन से कराची लौटने पर गिरफ्तार किया गया था, लेकिन तफ्तीश के दौरान बाबर गौरी के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिले, इसलिए उन्हें मजीद कैद में रखने का कोई जवाब नहीं बनता। पाकिस्तान में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी की नबीद सुनाकर महंगाई से अज़ीरन गरीब अवाम में गम और गुस्से के गुबार को कम करने की कोशिश की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ खुसूसी खिताब करते हुए पाकिस्तानी अवाम को 15 जुलाई से पेट्रोल की कीमत में 18 रुपए 50 पैसे और डीजल की कीमत में 40 रुपए 54 पैसे फी लीटर कमी करने का ऐलान किया। लेकिन पाकिस्तान में कमर तोड़ महंगाई से अज़ीरन गरीब लोगों और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की पार्टी पीटीआई के लीडरों ने आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भारी गिरावट की बात की गई। इस कमी पर शदीद बेइत्मीनानी का इजहार किया, क्योंकि पाकिस्तान में पेट्रोल की नई कीमत 220 रुपए और डीजल 236 रुपए से ज्यादा फी लीटर है। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली इलाके से पोलियो का एक और नया केस सामने आया। खैबर पख्तूनख्वा सूबे के महकमा सेहत के मुताबिक पोलियो का नया मामला भी कबायली इलाके नॉर्थ वजीरिस्तान में मंजर-ए-आम पर आया है। इससे पहले नॉर्थ वजीरिस्तान से रवा बरस जून महीने तक पोलियो के 11 मामले सामने आए। पोलियो के सबसे ज्यादा मामले नॉर्थ वजीरिस्तान से ही मिलने की सबसे बड़ी वजह पसमानदगी और नाख्वानदगी मानी जा रही है, क्योंकि नॉर्थ वजीरिस्तान के बेशतर कबायली खानदानों ने अपने बच्चों को पोलियो की खुराक नहीं पिलाई और सेहती एहलकारों को रिश्वत देकर नकली निशानात लगवाए। पाकिस्तान की तिजारती राजधानी कराची में 4 जून को पैदा हुई सिम्बा नामी बकरी अपने लंबे कानों की वजह से सोशल मीडिया पर बेहद मकबूल रही। ईद उल अज़हा के मौके पर नन्ही बकरी सिम्बा की मकबूलियत में 4 चांद लगने की असल वजह रहे उसके 22 इंच लंबे कान, जो पैदाइश के वक्त भी 19 इंच के थे और महज 1 महीने के अंदर ही 3 इंच मजीद लंबे हो गए। सिम्बा के मालिक मोहम्मद हसन नरेज़ो ने उसे लंबे कानों की वजह से होने वाली मुश्किलात से बचाने के लिए खुसूसी तौर पर 2 मखमली थैले भी बनवाए हुए हैं। मोहम्मद हसन नरेज़ो ने बताया कि उन्होंने सिम्बा का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज कराने के लिए भी भेजा है। एक बार फिर रुख करते हैं पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा का और जायजा लेते हैं सैलाबी तबाहकारियों से मुतासरा खानदानों की काबिल रहम सूरत हाल का। मानसून की तूफानी बारिशों के सबब बलूचिस्तान के दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों में सैलाबी तबाहकारियों पर तो हम पाकिस्तान रिपोर्टर के पिछले शुमारे में खुसूसी रिपोर्ट दिखा चुके हैं, लेकिन आज पेश है बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा और सिंध सूबे की राजधानी कराची में सैलाबी तबाहकारियों को लेकर मचे हाहाकार पर यह खुसूसी रिपोर्ट।
बलूचिस्तान के पहाड़ी इलाकों में मानसून की तूफानी बारिशों के सबब खतरनाक शिद्दत के सैलाबी रैले शहरी इलाकों में दाखिल हुए तो हर तरफ कोहराम मच गया। यही नहीं, बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा तक में हौलनाक सैलाबी रैलों ने ऐसी तबाही मचाई कि मुतासिरा बलोच अल्लाहू अकबर से रहमो करम की दुआएं मांगते रहे। लेकिन कुदरती आफत के कहर की मार की वजह से क्वेटा समेत पूरे बलूचिस्तान में सैकड़ों रिहायशी बस्तियां तबाहो बर्बाद हो गईं और सैलाबी तबाहकारियों से जानो माल को पहुँचे ना तलाफी नुकसानात ने मुतासिरा खानदानों को खून के आंसू रोने पर मजबूर कर दिया। ना इधर अमदाद कुछ भी नहीं है, किसी ने आके हमारी मदद भी नहीं की है। काली प्लास्टिक के नीचे हमने अपनी लाश रखी हुई है, कोई हमारी मदद भी नहीं कर रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है। आप मेहरबानी करके आप हमारी मदद भी कर ले, दूसरी कर ले, टेंट ला के दे दे, कोई ऐसी कोई मदद दूसरी वैसे कर दे। ईद उल अजहा के त्योहार से कब्ल सैलाबी तबाहकारियों के नतीजे में अफरा तफरी और चीखों पुकार के ये हौलनाक मनाजिर हैं बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा में लगी बकरा मंडी के। ईद कुर्बानी के मौके पर बकरों की खरीदो फरोख्त के लिए बलूचिस्तान के दूर दराज देही इलाकों से क्वेटा पहुँचे कारोबारी अपने बकरों की जान तो नहीं बचा सके, अलबत्ता दर्जनों कारोबारी खुद सैलाबी रैलों में बह गए। क्वेटा में रिकॉर्ड तोड़ सैलाबी तबाहकारियों के मद्देनजर इमरजेंसी का ऐलान तो कर दिया गया, ताहम पाकिस्तान और बलूचिस्तान के हुक्मरान तबके की जानिब से सैलाब मुतासिरा खानदानों की मदद के लिए फौरी तौर पर किसी तरह के हंगामी इक़दामात नहीं किए जाने पर जमकर सियासी तनकीद की गई। यहाँ जितनी की भी आबादी है सब के सब बर्बाद हो चुके हैं। जितने घर हैं वो सब तबाह बर्बादी का मंजर आपको पेश कर रहे हैं। तो कल से आज तक मेरे ख्याल में किसी पार्टी के नुमाइंदे ने यहाँ आने की जसारत नहीं की। तो आज सुबह से हम आए हुए हैं, यहाँ लोग नकाले मकानी पे मजबूर हो गए हैं। अपना सामान भी मेरे ख्याल में गाड़ियों की शक्ल में वो लाद कर कहीं और मुंतकिल कर रहे हैं। तो मेरी डिप्टी कमिश्नर क्वेटा से और हुकामी बाला से वज़ीर आला साहब से गुजारिश है कि कम अज़ कम मुसीबत की इस घड़ी में आप इंतज़ामिया को अलर्ट करें, ताकि जहाँ जहाँ ये मकानात गिर चुके हैं उनमें जो लोग नुकसान हुए हैं या इन्हें राशन नहीं मिल रहा है, यहाँ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि पीने के पानी तक नहीं। इस बार मानसून में तूफानी बारिशों के सबब सैलाबी तबाहकारियां बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा तक ही महदूद नहीं रहीं, बल्कि सिंध सूबे की राजधानी कराची में भी बेहद संगीन सूरत-ए-हाल पैदा हो गई। खास बात ये रही कि कराची में मानसूनी बारिशों के सिलसिले की शुरुआत ऐन ईद उल अजहा के रोज से हुई। तशवीशनाक पहलू ये रहा कि महज चंद घंटों की बारिशों से ही कराची की सड़कें तालाबों में तब्दील हो गईं और रिहायशी बस्तियां गंदे पानी में डूब गईं। नतीजतन कराची के बेशतर मुतासिरा खानदान न सिर्फ ईद उल अजहा की छुट्टियों का लुत्फ उठाने से महरूम रह गए, बल्कि अपने घरों से नकले मकानी करने पर मजबूर हो गए। 24 घंटे हो गए बारिश को हुए अभी तक पानी आप देख सकते हैं, आपके सामने पानी खड़ा है। हमारी गलियों के अंदर मेमन सोसाइटी कटा मार्केट पूरी डूबी हुई है और गवर्नमेंट की नाकिस पॉलिसी की वजह से जो हमें अपनी जो कुर्बानियाँ करनी थी वो हम लोगों ने जो है ना इसी गंदगी में और हम लोगों ने कुर्बानी की। बहुत बुरी सूरत हाल है कराची की और हमने माजी में भी देखा कि कराची में जो बारिशें रिकॉर्ड बारिशें हो रही हैं, लेकिन इसके बावजूद कराची में नक्कासी की पानी की नक्कासी का बंदोबस्त नहीं हो पा रहा सही मानों में। तो इसके लिए जो प्लानिंग होनी चाहिए वो प्लानिंग पहले से नहीं होती और हर दफ़ा यही किया जाता है कि सड़कें तालाब बन जाती हैं, अंडरपासेस भर जाते हैं। इसके साथ साथ जो मेन शराहें हैं वहाँ पर कई फुट पानी जमा हो जाता है। कराची में मानसूनी बारिशों की वजह से पैदा शुदा संगीन सूरत-ए-हाल को लेकर हर तरफ हाहाकार मचता रहा। लिहाजा ईद मनाने अपने आबाई कस्बे गए सिंध सूबे के वजीर आला मुराद अली शाह को कराची लौटना पड़ा।
اور کراچی میں سیلابی تباہکاریوں کا معائنہ کرنے کا دکھاوا کرنا پڑا۔ اس کے بعد سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے کراچی میں سی ایم ہاؤس میں کابینائی وزراء کے لاؤ لشکر کے ساتھ میڈیا سے ہنگامی خطاب کے دوران سیلابی تباہکاریوں پر وضاحت دینے کی پرزور کوششیں کی۔ کوئی بھی شہر اپنی ڈیزائن کیپیسٹی سے ایوریج سے اتنا زیادہ بارش ہو تو نہیں ایسا ہوگا کہ بالکل پانی نہیں ٹھہرے گا۔ ہاں، کیا کام ہے اس کے بعد کہ کتنا جلدی آپ وہ پانی نکال سکتے ہیں۔ پھر آپ نے وہ ایفرٹس لینی پڑتی ہے جو نارملی آپ نہیں کر سکتے۔ مطلب آپ پمپنگ کی بہت زیادہ جتنے ہم ایڈیشنل پمپس لگاتے ہیں یا لوگ ڈپلوائے کرتے ہیں، یہ سال کے 12 مہینے اور ہر سال یہ لوگ آپ نہیں کر سکتے، آپ کے پاس ریسورسز نہیں ہوتے اتنے۔ پاکستان میں مہاجروں کے ساتھ سوتیلے سلوک کے ریاستی دستور کی وجہ سے صرف کراچی ہی نہیں بلکہ سندھ صوبے کے دیگر شہری علاقوں کو گزشتہ 75 برسوں سے جان بوجھ کر بنیادی سہولیات تک سے محروم رکھا گیا ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ کراچی سمیت سندھ کے بیشتر شہروں میں مہاجروں کی اکثریت ہی نہیں بلکہ سیاسی، سماجی اور کاروباری سرگرمیوں میں بھی ان کا بول بالا ہے۔ یہ سچائی اس بار کراچی سمیت سندھ صوبے میں بلدیاتی نظام کے لیے کرائے گئے نام نہاد انتخابات کے دوران بھی سامنے آئی، کیونکہ کراچی، حیدرآباد اور سکھر جیسے شہروں میں بلدیاتی انتخابات میں مہاجروں کی سیاسی پارٹی MQM کے امیدواروں کو شکست دینے کے لیے کھلے عام جم کر دھاندلیاں کی گئیں۔ جگہ جگہ بوتھ کیپچرنگ اور فائرنگ کی وارداتوں میں کئی مہاجر سیاسی کارکنوں کو ہلاک کر دیا گیا۔ آخر میں ایک نظر ڈالتے ہیں سوشل میڈیا، خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہیں پاکستانی خبروں پر۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔